ज़रूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज़ देनी हो या वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ। हम प्रोक्रास्टिनेट कहाँ कहाँ करते हैं, क्यों करते हैं और इससे कैसे बाहर आ सकते हैं, आज की वीडियो में हम इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। हम प्रोक्रास्टिनेशन कहाँ कहाँ करते हैं, कहाँ कहाँ सुस्ती का मुजाहरा करते हैं। कॉलेज में कोई प्रेजेंटेशन देनी हो, ऑफिस का असाइनमेंट देना हो, एक्सरसाइज करनी हो, वॉक करना हो, सुबह टाइम पे उठना हो, मस्जिद नमाज के लिए पहुंचना हो, इन तमाम चीज़ों में हम सुस्ती का मुजाहरा करते हैं। क्यों करते हैं इसकी भी आगे हम वजूहात देखेंगे। अब देखते हैं कि हम कहाँ कहाँ नहीं करते। आप देखिए अगर इंस्टा पे या फेसबुक पे कोई कमेंट करना हो, कोई वीडियो को लाइक करना हो, किसी के ऊपर कोई बड़ी ज़बरदस्त कोई वीडियो आई हुई है उसको देखना है, कोई मूवी है, कोई दोस्त की कॉल आ गई कि चलो सिनेमा चलते हैं, चलो वहाँ जाके कहीं चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, डिनर करके आते हैं, इन तमाम चीज़ों में हम कभी भी सुस्ती का मुजाहरा नहीं करते। ये वो सारे नॉन प्रोडक्टिव काम हैं, मैं इसको करने से मना नहीं करती, लेकिन इनकी भी एक लिमिट होती है। तो इन तमाम चीज़ों के लिए हम कभी भी सुस्ती का मुजाहरा नहीं करते। लेकिन जितने भी प्रोडक्टिव काम है हमारी ज़िंदगी में, जिनको करके हम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जा सकते हैं, जैसे सुबह उठना है, वक्त पे नमाज पढ़ना है, टाइमली आपने अपने कुछ बिज़नेस के डिसीजंस लेने हैं, असाइनमेंट बनाना है, कोई प्रोजेक्ट सबमिट करना है, एक्सरसाइज करनी है, वॉक करनी है, इन तमाम चीज़ों में हम सुस्ती का, काहिली का मुजाहरा करते हैं और डेडलाइन पे हम वो काम करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि बाज़ जगहों पे तो हमारे सर पे एक डंडा होता है, डेडलाइन होती है कि हमने उस काम को टाइमली पूरा करना है, लेकिन हर जगह पे ऐसा नहीं होता, क्योंकि लाइफ में हर वक्त कोई आपके सर पे डंडा लेके नहीं खड़ा होगा। आपने अपनी कमांड अपने हाथ में रखनी है। जब तक आप अपनी कमांड अपने हाथ में नहीं रखेंगे, आप अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ सकते। अब इस सुस्ती और काहली से कैसे निकला जाए, उसके लिए सबसे पहले आप एक पेपर और पेंसिल लें और लिखें कि मैं सुस्ती क्यों करता हूँ, मैं एक्सरसाइज करने में क्यों सुस्ती कर रहा हूँ, मैं टाइम पे अपना प्रोजेक्ट क्यों नहीं सबमिट करा पा रहा, मैं अपना असाइनमेंट टाइम पे सबमिट क्यों नहीं कर पाता, मैं अपने बॉस के साथ मीटिंग में क्यों बोल नहीं पाता, मैं क्यों एक बात जो बहुत ज़रूरी है और मुझे मीटिंग में कहनी है, लेकिन मैं क्यों उससे अवॉइड कर रहा हूँ, क्यों उसमें सुस्ती दिखा रहा हूँ। जब तक आपके सामने वजह नहीं आएगी, क्योंकि जब आप अपने प्रॉब्लम का रीज़न जान लेते हैं तो आपका प्रॉब्लम आधा तो वहीं सॉल्व हो जाता है। तो पहले आप उस सुस्ती की वजह निकालिए कि क्यों आप ऐसा कर रहे हैं अपने साथ। ठीक है, जब आपने वजह जान ली तब आप ये देखिए कि कहीं आपको फियर ऑफ फेलियर तो नहीं है, क्योंकि अक्सर औकात ऐसा होता है कि हम नतीजे से घबराते हैं, इसकी वजह से हम सुस्ती का मुजाहरा करते हैं। रिसर्च ये बता रही है कि आज लोगों में फियर ऑफ फेलियर बहुत बढ़ता जा रहा है। लोग ये सोचते हैं कि अगर हमने ये कर लिया और हम इस काम को अच्छे तरीके से ना कर पाए तो लोग हमारे बारे में क्या कहेंगे। ये लोगों का खौफ और नतीजा अपनी मर्ज़ी का ना आ सकने का जो खौफ है, ये दो तरह के खौफ इंसान को सुस्ती पर आमादा करते हैं। आपने अपने लिए लिखना है कि अगर लोगों को पता लग भी जाए कि मैंने ये काम अच्छे तरीके से नहीं किया तो इसका मुझे क्या नुकसान हो सकता है, या मैंने एक काम किया और नतीजा मेरी मर्ज़ी का ना बरामद हो सका तो इसका मुझे क्या नुकसान हो सकता है। देखिए, अगर आप कोशिश नहीं करते तो उसका नुकसान उससे कहीं ज़्यादा है जितना कि आप कोशिश कर लेते हैं और आपको वैसा नतीजा नहीं मिलता जैसा कि आप चाहते थे। तो बाज़ औक़ात जब हम बहुत ज़्यादा नतीजे के बारे में सोचते हैं तो तब भी हम प्रोक्रास्टिनेट करते हैं। दूसरी एक वजह ये होती है कि हमारे दिल पर कोई बोझ है। बाज़ औक़ात इंसान के दिल पर कोई गुनाह का बोझ होता है, कोई गिल्ट होता है जो इंसान को आगे बढ़ने नहीं देता, कोई गिल्ट होता है जो इंसान को नमाज के लिए खड़ा नहीं होने देता, कोई गिल्ट होता है जो आपको मस्जिद तक जाने से रोकता है। तो उस गिल्ट से अपने आप को पाक कीजिए, उसके बारे में किसी से बात कीजिए, अपने आप को उस स्ट्रेस से आज़ाद कीजिए, क्योंकि जब तक आप अपने आप को स्ट्रेस से नहीं निकालेंगे आप आगे अपनी ज़िंदगी में नहीं बढ़ सकते। फिर आपने सुबह उठने के लिए अलार्म लगाना है। अलार्म लगाने से क्या होगा, आप कहेंगे हम तो रोज़ अलार्म लगाते हैं।
آپ نے ہر صورت میں الارم لگا کے اس ٹائم سے 5 منٹ پہلے بستر چھوڑ دینا ہے، کیونکہ یاد رکھیے آپ وہ واحد انسان ہیں جو اپنے آپ کو اس بیڈ سے کھڑا کر سکتے ہیں۔ آپ کسی انسان سے لاکھ کہہ دیں کہ تم اٹھا دو مجھے یا تم اٹھا دو، تو جب تک آپ کے پاس صبح اٹھنے کی موٹیویشن نہیں ہوگی، یا ایٹ لیسٹ آپ کو جب تک یہ اندازہ نہیں ہوگا کہ آپ کے صبح ٹائملی نہ اٹھنے سے اور ایکسرسائز نہ کرنے سے آپ کو کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں، تب تک آپ اپنے آپ کو صبح اپنے بیڈ سے نہیں اٹھا پائیں گے۔ جب تک آپ کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ ایکسرسائز نہ کرنے سے آپ بیمار ہو سکتے ہیں، آپ کا وزن بڑھ سکتا ہے، آپ کو ڈائبٹیز ہو سکتی ہے، آپ کا کولیسٹرول آگے پیچھے ہو سکتا ہے، تو تب تک آپ ایکسرسائز پر نہیں جا پائیں گے۔ پھر آپ اپنے فیئر آف فیلیئرز کو ایسے دیکھیے، غور کیجئے، کیونکہ جب تک آپ اپنے فیلیئر کا جائزہ نہیں لیں گے آپ اس چیز سے باہر نہیں آ پائیں گے۔ پھر ایک اور چیز جو میں دعا اپنے لیے بھی مانگتی ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی اس دعا کو شامل کر لیں، وہ ہے اللہم انی اعوذ بک من الکسل۔ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس سستی سے، اس کاہلی سے جو میرے اندر موجود ہے۔ تو اپنے آپ کو اس سستی اور کاہلی سے نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا بہت کیجیے۔ دعا ایک ایسا ہتھیار ہے جو آپ کی منزلیں آسان کر دیتا ہے، جو نہ صرف آپ کا اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑتا ہے بلکہ آپ کے لیے اپنے کاموں کو کرنا آسان کر دیتا ہے۔ ہم دعا کب کرتے ہیں؟ سب سے آخر میں، جب ہمیں یہ پتا ہو کہ اب میں کچھ نہیں کر سکتا تو اب میں دعا کر لیتا ہوں۔ نہیں، آپ نے پہلے دن سب سے پہلے دعا کرنی ہے، اپنے لیے دعا، اپنے دل کو کھولیے، شرح صدر کی دعا کیجیے۔ وہ شرح صدر کی دعا ہے نا، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اے اللہ میرا سینہ کھول دے۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کی کشادگی اور سینے کے کھلنے کی دعا مانگیے، کیونکہ جب تک آپ کا دل کھلے گا نہیں، تمام منفی جذبات اور احساسات سے پاک نہیں ہوگا، تب تک آپ اپنی اس سستی، کاہلی اور دل کے بوجھ سے آزاد نہیں ہو سکیں گے۔ وہ دل کا بوجھ جو آپ کو آگے بڑھنے سے روک رہا ہے، دل کا وہ بوجھ جو آپ سے وہ تمام کام کرنے سے روک رہا ہے جو آپ کے لیے کرنا بہتر ہے۔ اپنی زندگی میں سے ان تمام چیزوں کو نکالیے جو آپ کا وقت کھا رہی ہیں۔ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، انسٹا، فیس بک، سوشل میڈیا، ادھر ہم سوچتے ہیں کہ بس ہم نے اپنا سٹیٹس چیک کرنا ہے کہ اس پہ کوئی کامنٹ آیا ہی نہیں آیا، اس کے بعد ہم لوگوں کے سٹیٹس اور ویڈیوز اور سب چیزیں ہم دیکھنے کے اوپر شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ سوشل میڈیا کا الگوریدم ہی اس طرح کا بنا ہوا ہے کہ ایک دفعہ آپ نے سوشل میڈیا کھول لیا، موبائل ہاتھ میں لے لیا، تو اس کے بعد بے شمار چیزیں ہیں جو آپ کے نوٹیفیکیشن میں آئیں گی اور آپ نہ چاہتے ہوئے بھی ان کو کھولیں گے اور اس کے اندر آپ اتنے انوالو ہو جائیں گے کہ آپ کام کی بات کرنا بھول جائیں گے۔ میں آپ کے ساتھ اپنا پرسنل ایکسپیرینس شیئر کروں کہ میں ہمیشہ کتاب کو ایکچول فارم میں پڑھتی ہوں، یعنی میں کتاب کو پی ڈی ایف فارم میں کبھی نہیں پڑھتی، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ جب میں پی ڈی ایف فارم میں پڑھوں گی تو اوپر فون کی اسکرین پر نوٹیفیکیشنز آئیں گی اور میں ہو سکتا ہے کہ میں ڈائیورٹ ہو جاؤں، کوئی ایسی چیز آئے جو میرے لیے بڑی انٹرسٹنگ ہو، تو میں کتاب بند کر کے وہ ونڈو بند کر کے میں اس چیز کی طرف شفٹ ہو جاؤں گی۔ تو کتاب کو بھی کوشش کیجئے کہ ایکچول مینول فارم میں لے کے پڑھیے، تاکہ آپ پورا فوکس ہو کے اپنی کتاب میں ٹائم دے سکیں، اپنے پروجیکٹ کو ٹائم دے سکیں۔ اگر کوئی پروجیکٹ ہے، کوئی اسائنمنٹ بنانا ہے، کچھ دیر کے لیے اپنا فون سائڈ میں رکھ دیں، تاکہ آپ اس پروجیکٹ کو بآسانی اس کو ہینڈل کر سکیں، اس کو بنا سکیں، اس کو ٹائملی سبمٹ کر سکیں۔ جتنی بھی چیزیں آپ کی زندگی میں سستی اور کاہلی کی، اس کو نکالنے کی کوشش کیجئے۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو سستی سے نکلنے میں بہت ہیلپ کرے گی۔ ایک آخری بات، ہم اس لیے بھی سستی کرتے ہیں کیونکہ ہمارے اندر ایگو ہے، تو ایگو جب آپ کے جس کام میں ایگو آپ کی رکاوٹ بنے گی، یاد رکھیے ایگو آپ کو کبھی آگے بڑھنے نہیں دے گی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔